शुरू में एक बात कहूंगा, शुरू में, कि जिसने इस वीडियो को इग्नोर किया, स्किप किया, मैं उसकी किस्मत पर रोता हूं, रोने को दिल कर रहा है। तो वीडियो का आगाज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शायर पता क्या कहता है? इस कलमे दे आए, इस कलमे दे राज न्यारे ने, इस कलमे दे राज न्यारे ने, इस डुबे होए बेड़े तारे ने। ओए सानू दसिया नबी प्यारे ने, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह या मोहम्मद सरवर सल्लल्लाहु अलैहि। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पहले कलमे का एक वजीफा मैं आपको बताऊंगा। एक बंदा था, बड़े वज़ाइफ उसने किए, बड़ी उसने तकलीफें उठाई, बड़े मैं आपको छोटी सी बात बताऊं कि मुझे जब मैं ये नौजवान हुआ, नया नया बच्चा जवान होता है जब 16, 17, 18 साल का, तो मुझे एक एक तकलीफ थी बड़ी, जिगर बहुत गर्मी बना रहा था और उसमें मुझे घबराहट रहने लगी। तो मुझे बड़ा मैंने इलाज करवाया। अब मैं आपको वही कलमे वाली बात बताने लगा हूं कि एक बंदा था, वो बड़े वज़ाइफ करता था, तो मैंने बड़ा हजारों लाखों रुपए का इलाज करवाया, आराम ही ना आए हैं। जिगर की गर्मी शदीद थी। अब ये लफ्ज जो जिगर की गर्मी है, आपको बात लगेगा यार हाँ जिगर की गर्मी, तुख मलंगा पी ले। जिसको लगती है ना, जिनिया तन मेरे लगियां, तेनू एक लगे ते तू जाने। बारह बड़ी घबराहट रहे करे, बड़े इलाज करवाए हैं जी। आखिरकार ये कम अज कम उस है कि आज के अगर दौर के हिसाब से बात करूं तो 2-4 लाख रुपए लग गया है, आराम ना आया। एक हकीम के पास में गया, मैंने कहा ये नुक्स है, ये परेशानी है, क्या करूं? उसने मुझे 14 पूड़ियां दी, सफूफ डाला हुआ था 14। कितनी? कमेंट में बताइएगा। 14 पूड़ियां उसने मुझे दी, कहने लगा ये सुबह शाम खा लिया कर, ठीक हो जाएगा 7 दिन में तू, बस 7 दूने 14। लो जी, मैंने जब एक पूड़ी खाई ना, वो गर्मी मेरे अंदर पैदा हुई, और मजीद और गर्मी, तकलीफ, घबराहट, पसीने, ठंडे ठंडे पसीने। अच्छा जी, मैंने कहा ये क्या, चलो खैर। दूसरे दिन भी खाई और तबीयत बिगड़ गई, मैंने छोड़ दी। फिर मैं दिल में सोचता कि यार इतना अरसा हो गया इलाज करवाते, आराम नहीं आ रहा। यकदम अल्लाह ने एक इल्हाम मेरे दिमाग में पैदा किया। सोचें, मैंने एक पूड़ी, उसमें देखें अब 14 पूड़ियां थी, उसमें से 2 मैंने खाई, 12 रह गई। अब एक पूड़ी मैंने ली, उसमें से सिर्फ एक पूड़ी, और मैंने कैप्सूल लिए, खाली कैप्सूल। आप अगर मुझे तस्वीर मिली तो जहां पर शेयर करूंगा, खाली कैप्सूल मिल जाते हैं। एक पूड़ी को मैंने उन 14 कैप्सूलों में डाल दिया। एक जरा यकीन करें 4 कैप्सूल खाए, आराम आ गया। अब देखो, जहां पर मुझे एक वो पूड़ी का, देखें पूड़ी कितनी थी है जी, जिसमें 14 कैप्सूल, छोटी सी पूड़ी होती है, पुड़िया है जी, सफूफ की पुड़िया, पूड़ी में पंजाबी में कह रहा हूं। तो अब मेरा इलाज आधी पुड़िया था, उसने 14 दे दी। इसी तरह एक बंदा था, बड़े वज़ाइफ करता, बड़े उसने किए, आखिर नहीं फर्क पड़ा। अल्लाह ने नज़ारे दिखाने होते हैं, ये नहीं होता कि वजीफों में असर ना हो। वजीफों में आग से ज्यादा असर होती है, लेकिन अल्लाह ने कभी कभी नज़ारा भी दिखाना होता है। तो उसने मुझे बताया, कहने लगा कि मैं रात को जब सोने लगता ना, बड़ा मैं रोता, मैं अल्लाह के आगे कहता, परवरदिगार मुझे बख्श देना, चले दुनिया में तो मुझे कुछ नहीं मिला, ना घर अपना मिल सका, ना कारोबार मिल सका, लोगों की नौकरियां करता हूँ, मजदूरियां करता हूँ, हैं। तो कहता यही कलमा पढ़ता, इस कलमे दे राज न्यारे ने, इस डुबे हुए बेड़े तारे ने, सानू दसिया नबी प्यारे ने, पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अपना नाम लिखें और कलमा लिखें, किसमें? कमेंट में। आज आपको मैं टारगेट देता हूं, कमेंट में क्या करना है आपने? अपना नाम और कलमा शरीफ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह आपने लिखना है। तो मैं अमल आपको बताता हूं, गुजारिश है एक लाइक करें, कमेंट भी करें, एक कलमा और अपना नाम लिखें, और इसके बाद
اگر چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب بھی کر لیں. یہ میں آپ کو عمل دینے لگا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ. آپ نے جتنی پریشانیاں دنیا میں دیکھی ہیں نا آخری ہیں. تو اس بندے نے بتایا کہ میں سارے وظیفے میں چھوڑ کیسے کرتا, کتنے ہی شروع کر دیے تھے, کتنا عرصہ کرتا رہا. جب اس نے یہ دیکھا نا کہ کوئی وظیفہ کام نہیں کر رہا, پریشانیاں بڑھتی جا رہی ہیں, کہنے لگا کہ جب میں اٹھتا نا کلمہ پڑھتا 100 بار, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, یہ پڑھتا. بس حالانکہ اسے پتا تھا کہ یہ وظیفہ تو نہیں, یہ تو ٹھیک ہے عبادت ہے, اللہ کا ذکر ہے, کلمہ طیبہ ہے, سب کچھ ہے, لیکن نہ اس کو کسی نے بتایا کہ اس طرح کر. بس گھبراہٹ, پریشانی, دکھوں میں چور کلمہ پڑھ رہا ہے, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. چند دن اس نے عمل کیا, چند دن کتنے ہوتے ہیں؟ 5 دن, 4 دن, 2 دن, 12 دن, 11 دن, 20 دن, کیا ہے؟ کہتا ہے کہ مجھے ایسا ایک کاروبار ملا, ایک ایسا اللہ تعالیٰ نے اپنی جناب سے ایسا سبب لگایا کہ آج تک زمانہ ہو گیا, آج زمانہ گزر گیا, بیٹھ کے کھاتا ہوں. اب ایک کئی وہ فنی ویڈیوز بنے ہوئے ہیں نا کہ ایک بندہ ہے نا, اسے آواز آتی ہے گلی سے کہ 600 روپے لگاؤ اور ساری زندگی بیٹھ کے کھاؤ. وہ بھاگتا ہے, کہتا ہے یار 600 روپے لگاؤں گا پوری زندگی بیٹھ کے کھاؤں گا, یہ تو بڑی کمال ہے. باہر جب گلی میں جاتا ہے دیکھتا ہے ایک بندہ ہے جی کرسیاں بیچ رہا ہے. تو یہ طنز نہیں میں آپ پر کر رہا کہ وہ بندہ مدت ہو گئی بیٹھ کر کھا رہا ہے, کلمہ پڑھتا ہے رات کو بھی, اس کلمے دے راز نیارے نے, اس ڈبے ہوئے بیڑے تارے نے, اوے سانو دسیا, اوے سانو دسیا, اوے سانو دسیا نبی پیارے نے جی, پڑھو لا الہ الا اللہ. یعنی کہ رات کو بھی 100 بار کلمہ پڑھتا, صبح میں. میں آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں, آپ پتہ کیا کیا کریں, کلمہ طیبہ کا ورد کرو, کبھی تمہیں دکھ نہیں پکڑے گا, روز پڑھو. اب کلمہ کیا ہے؟ یہ تو وہ کلمہ ہے, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ. کیا ہے؟ جب کوئی کافر پڑھے مسلمان ہو جائے, کلمہ پڑھو, کلمے. لیکن آپ اس کی برکتیں نہیں جانتے. غور کریں, ایک کافر بندہ, ایک غیر مسلم بندہ, ایک نجس ہی ہے نا, کیا ہے, ایک غیر مسلمان ہو جائے تو یار ہمارے چھوٹے موٹے دکھ کی حیثیت رکھتے ہیں. چھوٹی سی بات مجھے بتا دینا, اگر ایمان آپ کے بندہ ظاہر ہے اس میں ایمان نہیں تھا, ایمان اللہ نے دے دیا تو پھر رحمان بھی مل جائے گا, اور جب رحمان ملے گا تمہارا ہر کام ہوگا. پریشانیوں میں, دکھوں میں, مصیبتوں میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب آخری بات ہے, اجازت چاہنے لگا ہوں کہ پہلے کلمے کو آپ پڑھتے رہا کریں, دن چلتے پھرتے بھی پڑھیں, اور صبح اٹھ کے اور رات کو سونے سے پہلے آپ 100 بار لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, یہ پڑھیں انشاءاللہ تعالی. اور ہاں, جب آپ یہ نماز پڑھتے ہو نا, نماز 35 بار, ہر نماز کے بعد 35 بار, کتنے بار؟ 35 ٹائم کلمہ طیبہ کا ورد بناؤ. تمہارے دکھوں پر جھاڑو, برش, ویپر پھر جائے گا انشاءاللہ تعالی. عمل کر کے دیکھیں, آپ کی ہر پریشانی اللہ دور کرے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.